पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लहर की बात नहीं है, बात है आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की। अगर कोई जज भी आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी की बात करता है तो हम वकला, क्योंकि हम आइन के तालिब इल्म हैं, हम आइन के पहरादार हैं, हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के साथ खड़े हैं। हमने कभी भी ये नहीं कहा कि अदलिया किसी पार्टी के हक़ में फ़ैसले दे। हमने हमेशा ये कहा है कि आज़ाद अदलिया हमारा जो स्लोगन है, हमारा स्लोगन ही आज़ाद अदलिया का है, क्योंकि आईन पाकिस्तान के अंदर अदलिया की आज़ादी जो है उसको बाकायदा तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। अगर अदलिया आज़ाद नहीं होगी तो किसी मुआशरे में, अगर मुआशरे की ड्यूरेशन देखें, जो भी मुआशरा है, आप पहला मुआशरा देखें कि रियासत मदीना जो है वो निज़ाम अदल पे कायम हुई। अगर आपका मुआशरे में इंसाफ नहीं है तो मुआशरा कायम नहीं होता। जिस तरीके से जजेस को दबाया जा रहा है, इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के 6 जजेस, चाहे उसमें जस्टिस बाबर सत्तार, और मैं सैल्यूट पेश करना चाहता हूँ, बाबर सत्तार जस्टिस ऐसा जज है जो आपने देखा था कि वो मीडिया पे भी बैठता था ना जब, तो वो हमेशा मेरिट की बात करता था। आप उस आदमी पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उस जज पे जिसने हमें मजाद है कि वो जियो पे भी बैठते थे तो उन्होंने मेरिट की बात की, किसी पार्टी की इर्रिस्पेक्टिव ऑफ एफिलिएशन विद एनी पार्टी, और एज ए जज भी उसने हमेशा मेरिट की बात। अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, अगर उसको ट्राइब्यूनल बनाया गया है, इस्लामाबाद की 3 सीटें, सारे लोग उसको जानने वाले हैं, वकला भी और जो इलेक्शन लड़े हैं। ये बड़ी बात है कि उसने तमाम चीज़ें छोड़ के वो बात कर रहा है जो आइन कहता है, जो कानून कहता है। ऐसे जजेस को जो आइन के साथ खड़े हैं, जो कानून के साथ खड़े हैं, उसके साथ इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तमाम वकला बार खड़ी होंगी और आइन की बालादस्ती पे हम कोई हर्फ नहीं आने देंगे। आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। मैं ये बता देना चाहता हूँ कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुए, अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो एपेक्स कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, जो आपको याद है कि चंद दिन पहले एक पंजाब ट्रिब्यूनल का केस लगा जिसमें हमने ये कहा कि आप इस बेंच से रिक्यूज़ करें। मेरा आज भी ये स्टांस है, क्योंकि 5 रुकनी जजमेंट है जिसमें ये कहा गया था कि जज साहब जो हैं वो बायस्ड हैं इमरान खान के ख़िलाफ़। मैंने कौन सी गैर आइनी और गैर कानूनी बात की? चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मैं आपका केस बार कौंसिल में भेजता हूँ। मैं चुप रहा, मैंने इस पर कोई एक्सक्यूज़ नहीं किया। मैं आज भी मीडिया के सामने ये कहता हूँ कि अगर मेरे ख़िलाफ़ कोई ऐसी चीज़ है मैं उसको डिफेंड करूँगा, क्योंकि अगर मेरे ख़िलाफ़ कोई ऐसा चीज़ मौजूद है बार कौंसिल एक्ट में, तो 209 भी है जो कॉन्स्टिट्यूशन में एक जज के ख़िलाफ़ है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख़िलाफ़ कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, क्योंकि मैंने तो कहा कि अगर भेजते हैं बार कौंसिल तो मैं इसका मुकाबला इस वजह से करूँगा आइनी और कानूनी तौर पर, क्योंकि मैंने जो क्वेश्चन उठाया वो ठीक उठाया है। क्योंकि आप बल्ले वाला केस देख लें, हमने पहले कहा था कि आरओ से इलेक्शन ना कराएं। पाकिस्तान का कौन सा दोस्त है जहाँ पे मीडिया वाला जो कोई आदमी, जो आप मुझे बता दें 17 सीटें एमक्यूएम को दी गई, किस तरीके दी गई, हर किसी को पता है कि फार्म 45 को तब्दील करके फार्म 47 पे लोगों को 17 सीटें दी गई। इस्लामाबाद की 3 सीट देख लें, रावलपिंडी डिवीज़न जिस केस में मैं पेश हुआ, वो रावलपिंडी डिवीज़न के लोग और हम इंसाफ मांग रहे हैं। 8 फरवरी के बाद अभी तक पंजाब में 180 के करीब पटिशन पेंडिंग पड़ी है ट्रिब्यूनल के सामने, और मैंने यही कहा कि ट्रिब्यूनल जितने जल्दी बनेंगे हमारा ग्रीवेंस रिड्रेस होना चाहिए। एक तो आपने इलेक्शन आरओ से कराए, दूसरी बात है कि वो लोग जो जीते हैं उनको आप रिंग के अंदर आने नहीं देते। ये पूरा एक मंसूबा था, फार्म 47 की हुकूमत बनानी थी। अब हमारा जो आज रिज़र्व सीट का है, इसमें भी हमारा यही ऑब्जेक्शन था कि रिज़र्व सीट में आपने आइन, बल्कि जज साहबान ने पूछा कि आप बताएं कि आइन की कौन सी क्लास है, अगर इनको सीटें ना दे तो आपको आइन की कौन सी क्लास हेल्प करती है। देखें, एक पार्टी का प्रोपोर्शन राइट है, पार्टी है, हमने पहले दिन भी कहा था कि वो पॉलिटिकल पार्टी है तहरीक इंसाफ, और अब जज साहबान भी कह रहे हैं। तो मेरी चीफ जस्टिस साहब से इस्तदार सब तमाम जजेस सुप्रीम कोर्ट है कि पाकिस्तान पूरा अदलिया की तरफ देख रहा है। अदलिया ही ने, क्योंकि आइन इस टाइम मुल्क में नज़र नहीं आ रहा है, यही आइन की बालादस्ती थी। गैर आइनी गैर कानूनी इक़दाम को तहफ़्फ़ुज़ देना जो है वो गवर्नमेंट दे रही है, उनको तहफ़्फ़ुज़ कर रही है, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट और अदालतों का काम है जो कर रही हैं, जिन अदालतों के ऊपर आज़ाद अदलिया पे प्रेशर पड़ रहा है, उनको आज़ाद तरीके से काम नहीं करने दिया जाए। हमने ये भी कहा कि पंजाब में जिस तरीके से अदलिया को रोका गया, काम नहीं करने दिया, और इलेक्शन कमीशन पे मुझे हैरानगी होती है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहता है हमें पैनल दें और हम उसमें चूज़ करेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन किया मिस्टर जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने हमारे उस केस में, ट्रिब्यूनल वाले में, और जस्टिस मंदोखैल साहब ने, कि भाई ये कैसी बात है कि आप इलेक्शन कमीशन
کو چیف جسٹس فارمر جو شہزاد ہبہ صاحب تھے جو سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو گئے، وہ 6 ججز دیتے ہیں، اور اس پہ انہوں نے 2 ججز کو چوز کیا۔ بھئی الیکشن کمیشن کون ہوتا ہے کہ ججز کو چوز کرے؟ اور وہ لیٹر ہم نے چیلنج کیا، وہ ریٹ ہمارے حق میں فیصلہ ہوئی۔ اب الیکشن کمیشن کہتا ہے ہم نے چوز کرنا ہے، ہم نے ججز اپائنٹ کرنے ہیں۔ دیکھیں 2 چیزیں ہیں، الجہاد کیس میں کنسلٹیشن جو ہے وہ بائنڈنگ ہے، اس کے اوپر مشورہ بائنڈنگ ہے جو انسٹیٹیوشن آپ نے تمام ججز لگاتے ہیں، ٹریبیونل کے بھی لگاتے ہیں، اور یہ ابھی لگائے تھے جو اس کے تھے ای سی پی کے تھے، وہ جو جج لگائے تھے وہ سارے ٹریبیونل چیف جسٹس کی مشاورت سے ہوتے ہیں، کیونکہ مشاورت پی ایل ڈی سپریم کورٹ 1996 اور اس میں ری افرم ہوئی 97 میں، اگر انٹل اینڈ انلیس اگر آئین پاکستان کے اندر کوئی ایسی، کیونکہ ان کو سامنے پتہ ہے کہ یہ کنسلٹیشن بائنڈنگ ہے، اگر کوئی پارلیمنٹ اس کے اوپر لیجسلیشن کر لیتی پھر تو ٹھیک ہے، ادروائز کنسلٹیشن بھی بائنڈنگ ہے۔ اور جج صاحب نے، شاہد کریم صاحب نے بالکل ٹھیک لکھا ہے کہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس جو ہوتا ہے اس کے پاس ایڈمنسٹریٹو پاورز ہوتی ہیں اور وہی کر سکتا ہے ان کو جورسڈکشن ڈٹرمن کرنا۔ اگر جورسڈکشن دی گئی ہے، مثلا ایک پنڈی کا جج جہاں پہ بیٹھا تھا وقاص رؤف مرزا، سیم ڈے اس نے پٹیشن لگائی تھی، تو وہ پنڈی کی پٹیشن سن سکتا ہے، ملتان کا جج ملتان کا سن سکتا ہے۔ یہ الیکشن کمیشن جو کام کر رہا ہے ہر کسی کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہ کس کے کہنے پہ کام کر رہا ہے، اور یہ کیا چیف جسٹس پاکستان کو پتہ نہیں کہ پاکستان کے اندر 8 فروری کو جو الیکشن ہوئے ہیں وہ کس طریقے ہوئے ہیں۔ لوگوں کا مینڈیٹ بھی واپس آئے گا۔ اب تو عمران خان نے میری اسٹیٹمنٹ کو انڈورس کر دیا، انہوں نے کہا ہے کہ میرے وکیل نے جو بات کہی ہے وہاں، یہ جو جسٹس گلزار صاحب کی ججمنٹ ہے 4 رکنی میجارٹی بھی ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہمیں بائسڈ ہونے پہ جو چیف جسٹس جو ہیں وہ باعث ہیں، وہ اس بینچ سے ریکیوز کریں، اور میں بھی انہوں نے میری اسٹیٹمنٹ کو انڈورس کر دیا میڈیا کے سامنے۔ اچھا سر، آپ نے عدم اعتماد ظاہر کیا تھا، عمران خان نے بھی عامر فاروق پر بھی کیا ہے، چیف جسٹس ہیں قاضی فائز صاحب پر بھی کیا ہے، لیکن باقی جو وکلا ہیں، باقی پارٹی ہے، ان کی جانب سے مکمل ایک سٹرونگ ریئیکشن کیوں نہیں آتا آپ کی طرف سے؟ میں تو ہمیشہ یہ چاہتا ہوں، آپ کا بالکل کویشچن ٹھیک ہے، آنا چاہیے، آپ کے کویشچن کو میں انڈور کرنا آنا چاہیے۔ دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے میرے خلاف، آپ کہتے ہیں میرے خلاف ریفرنس بھیجا ہے اور آپ نے میرے خلاف پریجوڈس ہے، یا تو اس پریجوڈس کو بھول جائیں، آپ کہیں کہ میں ایپیکس کورٹ میں ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان قانون کے مطابق، آئین کے مطابق، اللہ رسول کو سامنے حاضر ناظر رکھ کے میں فیصلے کروں گا۔ اگر آپ یہ غصہ اور یہ گریوینس اور یہ بحثنس نہیں بھول سکتے تو آپ کو ریکیوز کرنا چاہیے۔ یہ ایک انڈیویجول کا رائٹ ہے، ایک سٹیزن کا رائٹ ہے۔ اگر میں کہتا ہوں کہ میں آپ کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے تو آپ بینچ 17 ججز اور بھی بیٹھے، جس جج کے اوپر بھی ہم کہہ رہے ہیں، آپ نے جو دوسرے وکلاء کا کہا ان سے آپ پوچھیں کہ نیازی صاحب نے تو یہ کہہ دیا، آپ بتائیں کہ کیا چیف جسٹس آف پاکستان یا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کب سے کہہ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے عمران خان کے جو کیسز اتنی دیر لنگر آنے جو وہ بھی نہ ہوتے، کیونکہ جس طریقے سے عمران خان کے کیسز کو، سائفر کو، جو کیسز بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے وہ ہے، آپ نے ابھی دیکھا عدت والا کیس، جب ہم نے بحث کر لی ججمنٹ ریزرو تھی، پہلی دفعہ میں نے اپنی 33 ایئر پریکٹس میں دیکھا ہے ایک ججمنٹ ریزرو ہو گئی ہے، اور اس ججمنٹ نے جج نے اناؤنس کرنا ہے، اور جج پھر کہتا ہے کہ جی میں اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ ریفر کر رہا ہوں کہ یہ کیس کسی اور کو بھیجے۔ یہ ظلم کی انتہا ہے۔ کیا آپ بھگا سکیں؟ 12واں مہینہ جا رہا ہے، پورا سال ہونے والا ہے، 5 اگست کو عمران خان کو جیل کے اندر سال ہو جائے گا۔ یہ 180 مقدمات کا وہ مقابلہ کر رہے ہیں، جھوٹے مقدمہ۔ اگر سائفر مقدمہ جھوٹا ہو سکتا ہے نا، اور کون سے کیس بچتے ہیں؟ تو دیکھیں یہ جنگ جو ہے، ایک بندے کے اوپر آپ غداری کے الزام لگاتے ہیں، کیا کیا چیزیں، اور کون کر رہا ہے؟ خاص کر پی ڈی ایم کی گورنمنٹ، اور خاص کر نون لیگ، رانا ثناء اللہ، شہباز شریف، ان کا مشن ہے کہ عمران خان اس ملک میں واپس آئے بھی نہیں۔ میں آپ کو بتا دوں، میرے ساتھ یہ بیرسٹر اسرار صاحب فرام کشمیر کھڑے ہیں، ان کو خان صاحب نے ابھی ILF کا AJK کا آرگنائزر بنایا ہے۔ اب آپ دیکھنا، میں نے خان صاحب سے یہ بھی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ اگر پرویز خٹک کو ایک عام آدمی ہرا سکتا ہے تو ہمیں پارٹی کے اندر بھی تنظیم سازی میں ہم پوری محنت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ٹائم لگتا ہے۔ خان نے کہا تھا نا کہ جس طرح کینسر ہاسپٹل ایک ادارہ بن گئے، یہ پارٹی نہ میری ہے نہ کسی کی ہے، یہ ایک ادارہ بنے گا جس میں آپ تمام لوگ بھی آئیں گے۔ ادارہ جب ہوتا ہے، آپ دیکھیں کینسر اس طرح چل رہا ہے۔